हाजिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। मीनार पाकिस्तान में पीटीएम के जलसे के इंतजामात आखिरी मराहिल में पहुंच गए। कुर्सियां और स्टेज सज गया, लाइटें लगाने का काम जारी। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ताले तोड़कर मीनार पाकिस्तान की ग्राउंड में दाखिल हुए। पीटीएम की आदत का मीनार पाकिस्तान का दौरा, इंतजामात का जायजा भी लिया गया। अहम खबर से आपको अपडेट किया जा रहा है। मीनार पाकिस्तान में पीटीएम के जलसे के इंतजामात आखिरी मराहिल में पहुंच गए। कुर्सियां और स्टेज भी सज गया, लाइटें लगाने का काम जारी। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ताले तोड़कर मीनार पाकिस्तान की ग्राउंड में दाखिल हुए। मीनार पाकिस्तान में पीटीएम के जलसे के इंतजामात आखिरी मराहिल में पहुंच गए हैं। कुर्सियां और स्टेज सज गए, लाइटें लगाने का काम जारी है। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ताले तोड़ पर मीनार पाकिस्तान की ग्राउंड में दाखिल हुए। पीटीएम क़यादत का मीनार पाकिस्तान का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। इस हवाले से देखते हैं शुएब हाशमी की रिपोर्ट। पीडीएम इतवार को मीनार पाकिस्तान के बड़े ग्राउंड में अपना पावर शो करेगी। जलसे की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल। पीडीएम रहनुमाओं ने वक्तन फवक्तन जलसागाह का दौरा किया और इंतजामात का जायजा लिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा कि पीडीएम और अवाम ने मीनार पाकिस्तान का कब्जा कर लिया है। इमरान खान आओ खुद मुद्दई बनो और हम पर मुकदमात बनाओ। जलसे के लिए स्टेज सज गया और कुर्सियां भी लगा दी गयी। पीडीएम के कारकुन ताले तोड़कर मीनार पाकिस्तान की ग्राउंड में दाखिल हुए। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज जाती उमरा और बिलावल भुट्टो बिलावल हाउस लाहौर से जलसागाह पहुंचेंगे। कैमरामैन एहसन रजा के साथ शुएब हाशमी, टीवी टुडे, लाहौर। पीटीएम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक लाहौर के मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में जलसे की तैयारियां जारी। कारकुनान पुरजोश, हुकूमत भी कानूनी कार्रवाई के लिए तैयार। देखते हैं अली तारिक इस रिपोर्ट में। देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया, एक बारी फिर जी को भगाना है, नवाज शरीफ को लाना है। पीडीएम के जलसे की तैयारियां जारी। जलसागाह में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से कारकुनान पहुंचना शुरू हो गए। कारकुनों का कहना है कि जलसा तारीखी होगा। हम मुल्क बचाने के लिए निकले हैं। इमरान खान की हुकूमत ने गरीब आदमी की कमर तोड़ कर रख दी। इतवार को दमादम मस्त कलंदर होगा। चित्रा से आए हैं, इंशाल्लाह कल दमादम मस्त कलंदर होगा। चोर नियाजी को इंशाल्लाह हम भगा के दम लेंगे। कल इंशाल्लाह यहाँ पे खड़ा होने के लिए जगह भी नहीं होगा। शुमाली वजीरिस्तान से मेरे ख्याल के अंदाज मुताबिक 3000-4000 बंदे सिर्फ शुमाली वजीरिस्तान जो यहाँ से 1600 किलोमीटर दूर फासले पे आ रहे हैं। हम पाकिस्तान बचाने के लिए निकले हैं, हम गरीब आदमी के लिए निकले हैं, हम बेरोजगारी के लिए निकले हैं, हम आगे मुल्क को बढ़ाने के लिए निकले हैं। जी गवर्नमेंट इमरान खान कहता है कि जी ये यादगार भर नहीं सकणगे, अल्लाह के हुक्म नाल यादगार भरांगे और ये पूरी कबीना नूं दसांगे, चोर कबीना नूं। जलसागाह में मौजूद खवातीन का कहना था कि हुकूमत के ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। हुकूमत जैसा करेगी वैसा बनेगी। हुकूमत जैसा सवाल करेगी वैसा हम जवाब देने को तैयार है। सब ने घरों से निकलना है, हर बंदे ने अपने वोट के लिए निकलना है, ठीक है, अपने हक के लिए निकलना है। मेरा तो कहना है कि ये तो अब अवाम पे डिपेंड करता है वो आती है कि नहीं, क्योंकि अवाम जो इतने जोशो खरोश में है वो तो ज़रूर आएगी। और ये जो इमरान खान साहब सवाल कर रहे हैं ना कि अवाम नहीं निकलेगी, तो अवाम ज़रूर निकलेगी। दूसरी जानब लाहौर के बासियों ने मिला जुला रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि मीनार पाकिस्तान जलसे से हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो किसी ने कहा कि जलसा 11 जमातें अवाम के लिए नहीं अपने लिए कर रही हैं। हमें ये अपना कहना कोरोना से लड़ना पड़ेगा फिर दोबारा। और ये लोग तो वैसे ही चोर लोग हैं। ये लोग 11 लोग मिल के एक हुकूमत के पीछे पड़े हुए हैं। कोरोना ते SOP से अमल करना चाहिए। अवाम तक ही परेशान है। बहुत ज़्यादा लॉकडाउन होया सी, उत्ते जलसे करने लॉकडाउन फिर लग जाएगा, अवाम वास्ते अगे मुसीबत बन जाएगी। जलसे में तो आम आदमी का तो जाना है, जलसे की तो एक अलग बात है। लोग असल में भूख से तंग आ गए हैं। लोग हुकूमत के खिलाफ निकलना चाहते हैं कि इस हुकूमत ने किया ही कुछ नहीं है। अपोजिशन ये दावा करती है कि मीनार पाकिस्तान का जलसा जरूर होगा, जबकि हुकूमत ने जलसे की इजाजत नहीं दी और कानूनी कार्रवाई करेगी। देखना यह है कि मीनार पाकिस्तान ने अपोजिशन तहरीक रकम कर पाएगी या हुकूमत के दावे सच साबित होंगे। कैमरामैन एहसन रजा के साथ अली तारिक, टीवी टुडे, लाहौर। 13 दिसंबर के जलसे के हवाले से सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए हैं? हुकूमत ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए ताहाल जलसे की इजाजत नहीं दी है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे शेराज निसार उसी जगह पर मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जी शेराज, बताइएगा।
इस वक्त हम मीनार पाकिस्तान में मौजूद हैं जहां पर पीडीएम वाले जलसे की तैयारियां कर रहे हैं, जबकि बिलावल हाउस में इस वक्त जो है वो बिलावल भुट्टो के लिए गाड़ी तैयार की जा रही है जिसको सीसीटीवी कैमरा भी लगाए गए हैं। हुकूमत पंजाब की तरफ से अभी पीडीएम को जलसे की इजाज़त नहीं दी गई और सीसीपीओ लाहौर और डीएजी ऑपरेशन इशफाक खान ने मुश्तरका और मुतफिका तौर पर बताया है कि अभी तक कोई पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी प्लान तरतीब नहीं दिया गया, चूँकि जब हुकूमत पंजाब इजाज़त देगी उसके बाद सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि सीसीपीओ लाहौर शेख उमर ने अभी चंद ही मिनट पहले जो हम तक खबर पहुंची है, उन्होंने एक ऑर्डर जारी किया है, बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि जो भी क्लर्क भी हैं महकमा पुलिस में वो कल संडे को छुट्टी नहीं करेंगे और पंजाब पुलिस की छुट्टियां फौरी तौर पर मनसूख कर दी गई हैं। इस हवाले से डीएजी ऑपरेशन और सीसीपीओ लाहौर ने हमें बताया है कि पंजाब पुलिस खासकर लाहौर पुलिस अलर्ट रहेगी और अगर पीडीएम के किसी भी कारकुन ने कानून हाथ में लेने की कोशिश की या कोई भी गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस हुआ तो उसके खिलाफ फौरी मुकदमा दर्ज करके उसके गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि जो मौलाना फजलुर रहमान, मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो ने मुश्तरका तौर पर जो लाहे अमल तैयार किया है, पहली बार ऐसा देखने में आया है कि उन्होंने मुतफिका और मुश्तरका तौर पर तमाम अपने कारकुनान को ये कहा है कि वो पुरअमन रहें, जलसा हर हाल में होगा और तीनों जमातों ने मिलकर जो है वो सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया है। 4000 उन्होंने ज़ाती तौर पर जो है वो सिक्योरिटी एहलकार तैयार कर लिए हैं और उनका ये कहना है कि हर हाल में जलसा होगा। आपको ये भी बताते चलें कि मरियम नवाज जो गुज़िश्ता कई हफ्तों से जो है वो डोर टू डोर जाकर कैंपेन कर रही हैं, 7 मुकदमे लाहौर में दर्ज हो चुके हैं और जो आज और कल मीनार पाकिस्तान के गेट जो है उनके ताले तोड़े गए, उस हवाले से भी दरखास्तें थानों में दे दी गई हैं। इस हवाले से लाहौर के एक पुलिस अफसर ने कंफर्म किया है कि वो भी मुकदमे दर्ज किए जाएंगे। जी बहुत शुक्रिया शहराज निसार तमाम सूरत हाल से अपडेट करने के लिए। तो दूसरी जानिब बेसिक एविएशन सिक्योरिटी कोर्स की कराची में पासिंग आउट परेड। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की परेड में खसूसी शिरकत। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने ASF की तरबियत पर इत्मीनान का इजहार किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का सिंध रेंजर्स हेडक्वार्टर्स का भी दौरा। आर्मी चीफ और DG रेंजर सिंध उमर अहमद ने ब्रीफिंग दी। अमन व अमान के लिए सिंध रेंजर्स के किरदार को सराहा। कश्ती गर्क होने लगे तो तवाज़ुन कायम करने के लिए सवारियों की जगह तब्दील कर दी जाती है। मरियम नवाज का वफाकी काबीना में रद्दोबदल पर तबसरा। कहा अवाम के समुंदर में हज को ले खाती कश्ती को डूबने से कोई नहीं बचा सकता है। कश्ती गर्क होने को है, सवारियों की जगह तब्दील होने से अब कुछ नहीं होगा। कश्ती गर्क होने लगे तो तवाज़ुन कायम करने के लिए सवारियों की जगह तब्दील कर दी जाती है, लेकिन अवाम के समुंदर में हज को ले खाती कश्ती को डूबने से कोई भी नहीं बचा सकता। हमें अवाम की सेहत और जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दम है। वज़ीर इत्तला शिबली फराज कहते हैं कि कोरोना की दूसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर चुकी। कोरोना से नबर्द आज़मा होने के लिए मज़ीद मुअस्सर इक़दाम कर रहे हैं। अवाम SOPs पर सख्ती से अमल पैरा हों। जिंदगियों को खतरे में डालने वाले इज्तिमा या सरगर्मियों से गुरेज करने की हिदायत। हमें अवाम की सेहत और इनकी जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दम है। सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट में कहना था कि कोरोना की दूसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है, इससे नबर्द आज़मा होने के लिए मज़ीद मुअस्सर इक़दाम कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मीनार पाकिस्तान पर PDM कारकुनान और अवाम का कब्जा हो चुका। कल जलसे में पूरे पंजाब और पाकिस्तान से लोग आएंगे। पाकिस्तान में गैर आईनी मुदाखलत के रास्ते बंद हो जाएंगे। हुकूमत कुर्सियां और लाइट्स लगाने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर रही है। इंतजामिया रियासत की मुलाजम बने, कठपुतली की हुकूमत की नहीं। होगा जिसमें लाहौर और पूरे पंजाब के अवाम बिलखसूस और पूरे पाकिस्तान से बिलअमूम आवाम जो है वो यहाँ पे मौजूद होके इस सिलेक्टेड और इस कठपुतली हुकूमत के खिलाफ अपना अदम एतमाद करेंगे। गैर कानूनी और गैर आईनी सियासी मुदाखलत के खिलाफ अपना फैसला देंगे और ये फैसला देंगे
کہ پاکستان میں اب ووٹ کی عزت ہوگی، پاکستان میں ووٹ کے فیصلے کو تسلیم کیا جائے گا، اور پاکستان میں فری فیئر الیکشن ہوں گے، اور ان الیکشن کے نتیجے میں جو عوام کا فیصلہ ہوگا اس فیصلے کو تسلیم کیا جائے گا، اور عوامی مینڈیٹ کے ساتھ پاکستان میں جمہوری حکومت جو ہے وہ قائم ہوگی، جمہوری دور ہوگا، اور پاکستان میں ووٹ کی عزت ہوگی، ووٹ کے فیصلے کو جو ہے وہ تسلیم کیا جائے گا، اور ہر ادارہ ہر فرد جو ہے وہ اپنی آئینی حدود میں رہ کے کام کرے گا۔ پاکستان کو کل عوام یہ فیصلہ دیں گے کہ پاکستان کو اب آئین اور قانون کے مطابق جمعیت علماء اسلام کے رہنما مولانا عبدالغفور حیدری کا کہنا ہے کہ پی ٹی ایم کا جلسہ میں ہم نے کہیں بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوئی بات نہیں کی۔ عمران خان نے دھرنے کے دوران بجلی کے بل پھاڑ دیے۔ ہم پرامن لوگ ہیں، حکومت نے جلسے میں مداخلت جاری رکھی تو کوئی حادثہ ہو سکتا ہے۔ جلسہ سلیکٹڈ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ہوگا۔ پی ایم کے تشکیل کے بعد عظیم الشان اجتماع ہوگا۔ ہم نے کہیں بھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا، ہم نے کہیں بھی کوئی ایسی بات نہیں کی۔ تم نے یوٹیلیٹی بل پھاڑے، تم نے بجلی کے بل پھاڑے، تم نے گیس کے بل پھاڑے، تم نے پانی کے بل پھاڑے، تم نے قوم سے اپیل کیا کہ سول نافرمانی کرے، کوئی حکومت کو بل نہ دے اور کوئی ٹیکس نہ دے۔ ہم نے تو ابھی تک ایسی بات نہیں کی، اور ہم نہیں کریں گے جب تک تم خود حکومت میں ہوتے ہوئے قانون کو ہاتھ میں لو گے۔ لہذا ہم پرامن ہیں، جلسہ پرامن ہوگا، اور یہ جلسہ انشاءاللہ العظیم قوم کا ریفرنڈم ہوگا۔ سوال یہ ہے کہ یہ عجیب سمجھدار کورونا ہے، ہمارے جلسوں پہ تو وہ یلغار کرے، اگر عمران سوات میں جلسہ کرے تو وہاں نہ جائے، باقی جماعتیں جلسہ کرے تو وہ وہاں نہ جائے، عمران کے جو وزیر ہیں وہ جلسے کرے تو وہاں نہ جائیں۔ تو یہ بڑا سمجھدار کورونا ہے جو ہمیں سمجھ کے ہمارے پاس آتا ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ اپوزیشن جتنا مرضی زور لگا لے، نتیجہ صفر بٹا صفر ہی نکلے گا۔ اپوزیشن کی ضد سیاست کا نتیجہ مایوسی اور ناکامی کی صورت میں نکلے گا۔ آر پار کی بجائے سیاسی کشتی منجھدار میں ڈوبے گی۔ آپ کو خبر دے رہے ہیں، وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ اپوزیشن جتنا مرضی زور لگا لے، نتیجہ صفر بٹا صفر ہی نکلے گا۔ اپوزیشن کی ضد ہے، سیاست کا نتیجہ مایوسی اور ناکامی کی صورت میں ہی نکلے گا۔ آر پار کی بجائے سیاسی کشتی منجھدار میں ڈوبے گی۔ وفاقی وزیر غلام سرور کہتے ہیں کہ چوروں اور بدماشوں سے نہیں ڈرتے، کرپشن کیسز کے علاوہ ہر ایشو پر بات کرنے کو تیار ہیں۔ این سی او سی کرونا اور سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر جلسہ نہیں کرنا چاہیے، خلاف ورزی قانون کی کرنے والوں کے خلاف کارروائی بھی ہوگی۔ یہ بھی ان کا ایک رائٹ ہے، اپوزیشن کا ایک رائٹ ہے، جلسے جلوس ضرور کریں۔ ہم کسی جلسے جلوس سے خائف نہیں۔ اگر پرائم منسٹر یہ کہتے ہیں کہ جلسے جلوس 2-3 ماہ کے لیے سسپینڈ کر دیے جائیں تو وہ بھی پبلک انٹرسٹ میں کہتے ہیں۔ کووڈ میں آئسولیشن ہے، دیکھیں آزاد جموں کشمیر میں ان کی حکومت ہے، مکمل لاک ڈاؤن ہے، اور یہاں وہ لاہور میں جلسہ کر رہے ہیں، ملتان میں جلسہ کر رہے ہیں، گجرانوالہ میں جلسے کر رہے ہیں۔ تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ایک خطرناک ٹرینڈ ہے، یہ جو سیکنڈ فیز ہے کووڈ کا، یہ پہلے سے زیادہ خطرناک ہے۔ تو اپوزیشن کے اگر کوئی مسائل ہیں، ایشوز ہیں، نیشنل ایشوز ہیں، انٹرنیشنل ایشوز ہیں، اس پہ بیٹھنا چاہتے ہیں اگر، تو اس کے لیے پرائم منسٹر نے آفر دی ہے، لیکن اس سے ہماری کمزوری بھی نہ سمجھا جائے کہ ہم ان سے ڈر کے، خدا سے ڈرتے ہیں، چوروں ڈاکوؤں بد کرداروں اور بدکماشوں سے نہیں ڈرتے۔ تو اگر کوئی کہے کہ ہم ڈر کے ہماری ٹانگیں کانپ رہی ہیں، ٹانگیں ان کی کانپ رہی ہیں جو اندر سے کھوکھلے ہوتے ہیں، جن کے دامن داغدار ہوتے ہیں۔ باقی استعفے اچھی بات ہے، استعفے دے، لیکن جو ہے وہ بھی جائے گا ہاتھ سے۔ میرے خیال میں پیپلز پارٹی استعفے نہیں دے گی، اور میرے خیال میں مسلم لیگ نون کے اندر بھی ایک بڑا دڑا استعفے دینے کے خلاف ہے، وہ بھی استعفے نہیں دیں گے۔ مسلم لیگ کے اندر بھی ٹوٹ پھوٹ ہوگی۔
وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے گنگا رام ہسپتال کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کورونا سے صورتحال سنگین ہے، جلسوں کی اجازت نہیں دے سکتے۔ اپوزیشن عوام کی زندگیوں سے نہ کھیلے، اپوزیشن سے بیٹھ کر بھی بات چیت کی جا سکتی ہے۔ آپ نے سوال کیا ہے کہ جو پی ڈی ایم جلسہ کرنے جا رہی ہے، کل بھی یہی بات ہوئی تھی آپ کے ساتھ، چونکہ جو تھریٹ الرٹس ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور جو کورونا کی صورتحال ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ کل 36 ڈیتھس ہوئی ہیں کورونا سے، اور پازیٹیوٹی ریٹ جو ہے 46% سے بھی زیادہ ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال کے اندر عوام کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنا میرے خیال میں کسی بھی صورت مناسب نہیں ہے، اور نہ اس کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ ہماری تو یہی سب سے گزارش ہے کہ اس طرح کے کام نہ کریں، عوام کی جو زندگیاں ہیں ان کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں، ان کے ساتھ نہ کھیلیں، مہربانی کریں۔ یہ اس طرح کے جو ایشوز ہیں ان کو بیٹھ کے بھی ڈسکس کیا جا سکتا ہے۔ ہم قانون کے مطابق چلیں گے، اور جو قانون کہے گا ہم وہی کچھ کریں گے۔ یہ دنیا میں کہیں ہو رہا ہے کہ جلسے جلوس جو ہم یہاں کر رہے ہیں، اگر کہیں دنیا میں ہو رہا ہے تو آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں۔ جب دنیا میں کہیں نہیں ہو رہا، ہم کیوں اس طرح کے کام کر رہے ہیں؟ ضرورت کیا ہے؟ کون سی ایمرجنسی آ گئی ہے؟ کیا ہو گیا ہے جو ہم اس طرح کے کام کریں؟ میرے خیال میں ہمیں اعتراض کرنا چاہیے، ہمیں قانون کو اپنے ہاتھ میں کسی بھی صورت نہیں لینا چاہیے۔ یہ بتائیں کہ یہ مناسب کام ہے اس طرح کی سچویشن کے اندر جو کچھ کرنے جا رہے ہیں، تو اس کے بعد قانون ہی اپنی کارروائی پوری ہوگی۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ خبر سب سے پہلے، یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے مستقبل کے خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا، خواب ہو آگے بڑھنے کا، یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا، ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن۔ جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز گروپ آف کالجز دے رہا ہے آپ کے مستقبل کو سنہرا روپ۔ ایک ایک لفظ جو ہم پڑھاتے ہیں، ایک ایک عمل جو ہم سکھاتے ہیں، ان سب میں چھپا ہے قوم کی تعمیر کا جذبہ، سنہرے مستقبل کی تخلیق کا جذبہ۔ لیڈز گروپ آف کالجز، تعبیر سے تعمیر تک۔ قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا احوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں علی طارق، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ رنگوں کی دنیا سے ستاروں کی کہکشاں، کیا ہے ان کیا ہے آؤٹ، کون ہوگا ہیرو کون ہوگا زیرو، فیشن کے ٹرینڈ اور ستاروں کی کھٹی میٹھی باتیں بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شجو الدین، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ صحافت میں میرے 35 سال، وہی کھیل تماشے، وہی نعرے، وہی مایوسیاں، سچ اور جھوٹ کے رستے، وفاداری، بے وفائی، طاقتوروں کے تہہ بے بسوں کی سسکیاں۔ کون بدلے گا یہ سب؟ شاید سوچتے تو ہوں گے کیوں ہے ایسا؟ میں تلاش کروں گا ان سوالوں کے جواب آپ کے ساتھ
वाइंड अप विद इसार राना। देखिए प्रोग्राम वाइंड अप विद इसार राना जुम्मा का हफ्ता रात 10 से 11 बजे तक सिर्फ टीवी टुडे पर। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। झूठ नहीं सिर्फ सच, मुबालगा नहीं सिर्फ हकायक, प्रोपेगंडा नहीं सिर्फ मालूमात, तज्जिया नहीं सिर्फ रिपोर्टिंग, हुकूमती इक़दामात, अपोजिशन के बयानात, सब बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शुएब हाशमी, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हम सब सही तालीमी इदारों की तलाश में रहते हैं। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। कोरोना और सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर जलसा नहीं करना चाहिए। एसओपीज से मुतालिक हुकूमती फैसले वसी मुफाद में हैं। वजीर कानून पंजाब राजा बिशारत की अपोजिशन पर कड़ी तनकीद। कहा पीडीएम की आदत को सिक्योरिटी खदशात से आगाह कर दिया। अपोजिशन की हिरधर्मी अवाम के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। अपोजिशन की तरफ से जो ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि उनके सियासी कारकुनान को गिरफ्तार किया जा रहा है, ये कतई तौर पर बेबुनियाद है। कोई गिरफ्तारियां नहीं की गई और मैं समझता हूं कि हुकूमत अपोजिशन की किसी भी ऐसी तहरीक से खौफजदा नहीं है। वो जलसा करके अपना शौक पूरा कर लें, लेकिन अपना शौक पूरा करते करते जो अवाम का वो नुकसान कर जाएंगे, मैं समझता हूं कि वो एक कौमी जुर्म होगा और जिसके लिए कौम उन्हें कभी माफ नहीं करेगी। कि पीडीएम का बयानिया अवाम मुस्तरद कर देंगे। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि जलसे के हवाले से किसी किस्म की कोई रुकावट खड़ी नहीं की गई। पैसे के जोर पर लोगों को इकट्ठा किया जा रहा है। मीनार पाकिस्तान ग्राउंड को भरने का एहसास इमरान खान को जाता है। कोई माई का लाल पीटीआई के रिकॉर्ड को तोड़ नहीं सकता। फिरदौस आशिक अवान का चैलेंज। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि अपोजिशन का जबरदस्ती कारकुनान को लाने का सिलसिला ना रुक सका। मौलाना माजी की तरह मदरसों के बच्चों को आने का पाबंद करेंगे। पीपल्स पार्टी के मजदूरों को बुलाने की रवायत सबके सामने है। मजीद कहा कि पीडीएम का खुद को कौम का नुमाइंदा समझना खुद फरेबी से ज्यादा कुछ नहीं। इमरान खान की एक कॉल पर ग्रेटर इकबाल पार्क खचाखच भर जाता है। मुआवन खसूसी शहबाज गिल कहते हैं जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। ये मुनाफिक इस्तीफों की एक और झूठी तारीख देंगे। कल तमाम अरकान को इस्तीफे जमा करवाने चाहिए, लेकिन ये नहीं करवाएंगे। मरियम सफदर ने कहा था कि 8 दिसंबर को आर या पार, ये भी एक झूठ था। मुआवन खसूसी शहबाज गिल ने समाजी राबते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा कि मरियम सफदर ने कहा था कि 8 दिसंबर को आर या पार होगा। हमेशा की तरह ये भी एक झूठ था। कल के जलसे में ये अपने अरकान के इस्तीफे जमा नहीं करवा पाएंगे। शहबाज गिल का कहना था कि पीडीएम के स्टेज पर मौजूद मरियम सफदर से लेकर बिलावल जरदारी तक 75% मिल्स मालिकान यही हैं जो सुबह शाम आटे चीनी चोर की गर्दान दोहराते नहीं थकते। क्या ये हल्फन कहेंगे कि इनकी शुगर मिल्स ने चीनी 50 रुपए किलो बेची? अगर नहीं बेची है तो चीनी चोर कौन हुआ? इन्होंने कहा कि अगर सिंध की अवाम की जेब से 20 किलो आटे में 700 रुपए से जायद निकलवाए जा रहे हैं और इजाफी रकम किसकी जेब में जा रही है? जलसों में जो गला फाड़ कर अवाम का रोना रोने की एक्टिंग करते नजर आते हैं, असल में अवाम की जेब पर डाके यही डालते हैं।
मुस्लिम लीग नून की तर्जमान मरियम औरंगजेब कहती हैं इमरान साहिब लाहौर जलसा भी होगा, आप कुर्सी भी छोड़ेंगे। मरियम औरंगजेब का कहना था कि 13 दिसंबर के जलसे के असरात हुकूमती हलकों में नजर आना शुरू हो गए। कारकुनान घबराने वाले नहीं, अवाम की ताकत से हुकूमत को वोट की इज्जत का जवाब देंगे। मरियम औरंगजेब का कहना था कि वजीर आजम के घर से पंजाब हुकूमत की चीखों तक 13 दिसंबर का असर नजर आने लगा। इमरान खान ने कहा था कि कुर्सियां लगाने मुंतजमीन के खिलाफ पर्चा काटेंगे, लेकिन मुकदमा FIR डीजे भट्ट और भट्ट कड़ाही वाले के खिलाफ कर दिया। रहनुमा पीपल्स पार्टी नफीसा शाह कहती हैं कि रेलवे के मुसाफिरों ने 2.5 साल तक शेख रशीद को भुगता है। मुल्क के तकरीबन हर ट्रैक पर रेलवे के हादसात हुए और अब शेख रशीद को वजीर दाखिला बना दिया गया है। अल्लाह ही खैर करे। PDM के जलसे से एक दिन पहले खबर आ जाती है कि दहशतगर्द घूम रहे हैं, दहशतगर्द लाहौर में घूम रहे हैं, दहशतगर्द पेशावर में घूम रहे हैं, दहशतगर्द जो है वो क्वेटा में घूम रहे हैं। इस किस्म के आ जाते हैं और नैब के तो कॉल अप नोटिसेस तो हर वक्त इनके लिए तैयार है। एक फोटोकॉपी मशीन बैठी हुई है और जब भी कोई ऐसा इजलास होता है तो वो नैब के कॉल अप नोटिसेस जो आ जाते हैं। तो अब ये जो हथकंडे हैं ये हम भुगत चुके हैं, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ना और इनको भी अब पता है कि कोई फर्क नहीं पड़ना। अब इन्होंने शुरू की हुई है मिन्नत समाजतें, इन्होंने शुरू की हुई हैं, इन्होंने मिन्नते तरले शुरू किए हुए हैं और अब आखिर में जो खान साहब जो हैं वो अपील कर रहे हैं, वो अपील कर रहे हैं कि कोरोना वायरस से के हवाले से आप आगे कर लें। हकीकत में ये कोरोना वायरस का इनको खौफ नहीं है, ना इनको फिक्र है, ना आवाम की सेहत की उनको फिक्र है, ना SOPs इनके सर पे सवार जो है वो PDM का खौफ इनके सर पे सवार है। होना कुछ नहीं है। इंशाल्लाह हम अपने एजेंडा पर चल रहे हैं। इस्तीफे हो, जलसे हो, लॉन्ग मार्च है, PDM जो है अपने जो कारवान है जमहूरियत का, जो 26 नुकात हैं साबिक चेयरमैन जिला उकाड़ा मियां अहमद शुजा वट्टू मरहूम की फातह खानी के लिए आने वालों ने साबिक वजीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद वट्टू से ताज़ियत की और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। मॉडल टाउन लाहौर में साबिक वजीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद वट्टू से मियां अहमद शुजा वट्टू मरहूम की ताज़ियत करने वालों की आमद का सिलसिला जारी है। ताज़ियत करने वालों में मियां अता मोहम्मद मानेका, अहमद रियाज शेख, साबिक वफाकी वजीर सरदार रजा हयात हराज, साबिक वफाकी वजीर सैयद नसीम मेहदी शाह, साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली फैसल करीम कुंटी, मुजीबुर रहमान शामिल, चौधरी मोहम्मद अकरम और कसीर तादाद में वकला हजरात शामिल थे। ताज़ियत के लिए आने वालों ने फातह खानी की और मरहूम अहमद शुजा वट्टू के दर्जात की बुलंदी की दुआ की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रहनुमा मलिक मुश्ताक अवान मरहूम के अहले खाना की रिहाइश का आमद, मरहूम के साहिबजादे काशिफ मुश्ताक और सुहेब मुश्ताक से ताज़ियत की। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मलिक मुश्ताक अवान के इंतकाल पर इनके साहिबजादे काशिफ मुश्ताक और सुहेब मुश्ताक से ताज़ियत की। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मरहूम मलिक मुश्ताक अवान के दर्जात की बुलंदी के लिए फातह खानी भी की। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि मलिक मुश्ताक अवान मरहूम की अवामी खिदमात को कभी नहीं भुला सकते। मलिक मुश्ताक अवान मरहूम ने हर दौर में आमरीत का मुकाबला किया। मलिक मुश्ताक अवान मरहूम भुट्टोइज्म के एक सच्चे सिपाही थे। साबिक चेयरमैन जिला उकाड़ा मियां अहमद शुजा वट्टू मरहूम की फातह खानी के लिए आने वालों ने साबिक वजीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद वट्टू से ताज़ियत की और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। मॉडल टाउन लाहौर में साबिक वजीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद वट्टू से मियां अहमद शुजा वट्टू मरहूम की ताज़ियत करने वालों की आमद का सिलसिला जारी है। ताज़ियत करने वालों में मियां अता मोहम्मद मानेका, अहमद रियाज शेख, साबिक वफाकी वजीर सरदार रजा हयात हराज, साबिक वफाकी वजीर सैयद नसीम मेहदी शाह, साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली फैसल करीम कुंडी, मुजीबुर रहमान शामिल, चौधरी मोहम्मद अकरम और कसीर तादाद में वकला हजरात शामिल थे। ताज़ियत के लिए आने वालों ने फातह खानी की और मरहूम अहमद शुजा वट्टू के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की।
بلاول بھٹو زرداری کے ترجمان مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کچھ فیصلوں سے اختلاف کرتے ہوئے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ پیپلز پارٹی ذرائع نے مصطفیٰ نواز کھوکھر کے عہدہ چھوڑنے کی خبروں کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ وہ تھوڑا جذباتی ہو گئے ہیں، انہیں منانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، جلد مان جائیں گے۔ ٹک ٹاک پر نازیبا مواد دکھانے کا معاملہ، ٹک ٹاک کے خلاف درخواست پر سندھ ہائی کورٹ کا عبوری تحریری حکم نامہ جاری۔ سندھ ہائی کورٹ نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی سے جواب طلب کر لیا۔ آئندہ سماعت پر ڈپٹی ڈائریکٹر لیگل پی ٹی اے کو حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ لاہور منی لانڈرنگ ریفرنس کی احتساب عدالت میں سماعت، شہباز شریف اور حمزہ شہباز پیش، جبکہ شہباز شریف نے 1993 سے 1996 تک مراد تنخواہ وصول کی۔ ہمارے پاس 93 سے 96 تک کا ریکارڈ موجود ہے۔ عدالت کی درست معاونت نہ کرنے پر جج نیب کے گواہ پر برہم ہو گئے۔ عدالت نے کہا کہ زیادہ اوور سمارٹ بننے کی کوشش نہ کرو، جتنا آپ سے سوال ہو رہا ہے اتنا جواب دو، سرکاری ملازم کا دماغ خراب لگ رہا ہے۔ احتساب عدالت کے جج جواد الحسن نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ پنجاب اسمبلی میں نہیں عدالت میں کھڑے ہیں۔ قصور میں سہاری روڈ کے قریب زہریلا کھانا کھانے سے 3 بچے اور ماں جاں بحق۔ پولیس کے مطابق مبینہ طور پر خاندان نے رات کو زہریلا کھانا کھایا تھا۔ واقعے کی تحقیقات شروع کر دی گئیں۔ خاندان سہاری روڈ پر بھٹے پر مزدوری کے کام کرتے تھے۔ مرنے والوں میں آسیہ بی بی، طیب، افضل اور اقرا شامل ہیں، جبکہ تنویر کی حالت تشویشناک ہے، جسے DHQ اسپتال قصور شفٹ کر دیا گیا ہے۔ پتوکی سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ پتوکی تھانہ صدر پھول نگر پولیس کی کارروائی، ڈکیت گینگ کا سرغنہ 4 اراکین سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ملزموں سے نقدی، اسلحہ اور مال مسروقہ برآمد کر لیا گیا۔ ملزم ریکارڈ یافتہ اور مختلف تھانوں میں 14 مقدمات میں مطلوب تھے۔ گینگ مختلف ٹولیوں کی صورت میں راہگیروں کو لوٹتے تھے۔ پتوکی تھانہ صدر پھول نگر پولیس کی کارروائی، ڈکیت گینگ کا سرغنہ 4 اراکین سمیت گرفتار۔ آپ کو بتائیں کہ گرفتار ملزموں سے نقدی، اسلحہ اور مال مسروقہ کا مال برآمد کر لیا گیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد جاوید چودھری سے۔ جی شاہد جاوید چودھری، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل جواب، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ DPO قصور عمران کشور کی ہدایت پر اور DSP پتوکی اکرام خان کی سربراہی میں تھانہ صدر پھول نگر کے SHO سید ثقلین بخاری نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ابو سفیان ڈکیٹ گینگ کے سرگرم کو 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ اور DPO قصور عمران کشور نے اس موقع پر DSP آفس پتوکی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ یہ خطرناک ڈکیٹ گینگ پولیس کو کئی مقدمات میں مطلوب تھا اور ملزمان ضلع قصور میں دہشت کی علامت بنے ہوئے تھے۔ DPO قصور کا کہنا تھا کہ ان سے 2 لاکھ روپے سے زیادہ نقد رقم، موبائل فون، موٹر سائیکلیں اور نجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ DPO قصور عمران کشور کی طرف سے تھانہ صدر پھول نگر کے SHO سید ثقلین بخاری اور ان کی پوری ٹیم کو نقدی انعام اور تریفی سرٹیفکیٹ دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ جی جواد، بہت شکریہ شاہد جاوید چودھری تمام صورتحال سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ الخدمت فاؤنڈیشن لاہور میں مستحق اور بیوہ میں سلائی مشینوں کی تقسیم کا تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ صدر الخدمت فاؤنڈیشن لاہور عبدالعزیز عابد کا کہنا ہے کہ سلائی مشینوں کی تقسیم کرنے کا ایک مقصد باہمت ماؤں اور بہنوں کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ہے۔ تقریب سے صدر الخدمت لاہور عبدالعزیز عابد، نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن انجینئر احمد حماد رشید چودھری، محمد سلیم ڈائریکٹر کمیونٹی سروسز الخدمت اور دیگر نے تقریب میں شرکت کی۔ عبدالعزیز عابد کا کہنا تھا کہ ضرورت مند اور مستحق افراد میں 5000 خاندانوں میں ونٹر پیکج تقسیم کرنے کا پلان بنایا گیا ہے۔ 200 سے زائد خاندانوں میں مشین تقسیم کر چکے ہیں۔ سردی کے آغاز سے ہی الخدمت کے رضاکاروں نے اس مہم کے لیے اپنے ڈونر سے رابطے شروع کر دیتے ہیں، جبکہ الخدمت فاؤنڈیشن لاہور اس وقت تک ہم اپنے ڈونرز کے تعاون سے 2000 ونٹر پیکج کا اہتمام کر چکے ہیں۔
اور اب خبر یہ ہے کہ کورونا کی دوسری لہر خطرناک لاپرواہی اور بے احتیاطی مزید 71 انسانی زندگیاں نکل گئیں. اموات کی تعداد 8,724 ہو گئی. مزید 2,729 افراد میں کورونا کی تشخیص. مریض 4,35,056 ہو گئے. 3,81,000 صحت یاب. 44,582 زیر علاج. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2,729 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. پنجاب میں 1,26,526, سندھ میں 1,92,735, خیبر پختونخوا میں 51,404, بلوچستان میں 17,696, گلگت بلتستان میں 4,775, اسلام آباد میں 34,300, جبکہ آزاد کشمیر میں 7,620 کیسز اب تک رپورٹ ہو چکے ہیں. کورونا وائرس نے 24 گھنٹوں کے دوران 3 ڈاکٹرز کی زندگی نکالی. جناح اسپتال سے ریٹائرڈ ڈاکٹر طاہر امین چودھری انتقال کر گئے. محکمہ سندھ کے مطابق سابق ڈی جی ہیلتھ اور ENT اسپیشلسٹ ڈاکٹر عبدالستار کورائی چل بسے ڈاؤ کالج سے گریجویٹ نجی کلینک کے ڈاکٹر وسیم الدین بھی کورونا سے جاں بحق ہو گئے. دنیا بھر میں کورونا سے 16,01,000 ہلاکتیں. مریضوں کی تعداد 7,14,00,000 ہو گئی. امریکہ میں 3 لاکھ, برازیل میں 1,80,000, بھارت میں 1,42,662, میکسیکو میں 1,13,019, روس میں 45,900, فرانس میں 57,000 اور سعودی عرب میں 6,023 اموات. دنیا میں کورونا کے 4,96,34,000 سے زائد مریض صحت یاب ہو چکے اور 2,01,98,000 سے زائد زیر علاج ہیں. امریکہ میں کورونا کی صورتحال سب سے زیادہ خوفناک ہے, جہاں 3,02,750 اموات ہو چکی ہیں. تو دوسری جانب بھارت میں کورونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر, جہاں اموات کی تعداد 1,42,662 اور 98,28,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے. اور اب خبر یہ ہے کہ وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا کہ ایک ماہ کے دوران چینی کی اوس قیمت میں 31 روپے فی کلو کمی ہوئی. بگڑے نظام سے مستفید ہونے والے نظام بدلنے کی کوشش پر مزاحمت کرتے ہیں. وفاقی وزیر ترقی و منصوبہ بندی اسد عمر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر لکھا کہ اگر طاقتور لوگ ہوں تو مزاحمت زیادہ ہوتی ہے, لیکن اگر حکومت نیک نیت اور باہمت ہو تو آخر کار کامیاب ہوتی ہے. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں کہ عوام وزارتوں کی نہیں نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں. وزیر اعظم کنٹینر فراہم کرنے کا دعویٰ کرتے تھے, اب سیاسی مخالفین کے کھانوں پر مقدمات بن رہے ہیں. سینیٹر سراج الحق نے ایک بیان میں کہا کہ جلسوں پر پابندی جمہوریت میں نہیں مارشاء اللہ کے دور میں ہوتی ہے. حکومت سنجیدہ رویہ اپنائے اور عوامی مسائل کے حل پر توجہ دے. جماعت اسلامی آزاد پارلیمنٹ, آزاد عدلیہ اور آزاد میڈیا پر یقین رکھتی ہے. امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ سوشل میڈیا پر گالم گلوچ مخالفین پر مقدمات تک ایک ایسا ماحول بن چکا ہے جس میں اخلاقیات نام کی کوئی چیز نہیں. کورونا فنڈز کا آڈٹ ہونا چاہیے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بھارت پاکستان کے خلاف ہائبرڈ وار میں ملوث انڈین کرونیکلز کی رپورٹ نے پاکستانی موقف پر مہر لگا دی. اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے مشیر قومی سلامتی معیز یوسف کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ FATF میں بھارت نے پاکستان کے خلاف بھرپور مہم جوئی کی. بھارتی ریاست کی پشت پناہی میں جعلی NGOز کا استعمال کیا گیا. بھارت پاکستان مخالف پروپیگنڈے میں مختلف تنظیموں کو استعمال کر رہا ہے. آزاد جموں و کشمیر کے صدر سردار مسعود خان کا کہنا تھا کہ تنازع کشمیر پر بھارت اور پاکستان کے درمیان ایٹمی جنگ محض اندیشہ اور خدشہ نہیں بلکہ نظر آنے والی حقیقت ہے. صدر سردار مسعود خان کا کہنا تھا کہ دنیا نے آگے بڑھ کر یہ تنازع حل نہ کیا تو نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ پوری دنیا کو اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی. مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی ظلم اور دہلی کے حکمرانوں کے ذہن میں جنگی ضبط دونوں ملکوں کو ہر گزرتے لمحے کے ساتھ جنگ کے قریب لے جا رہا ہے. سردار مسعود خان نے مزید کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور لائن آف کنٹرول پر بڑھتی ہوئی بھارتی جارحیت سے خطے میں صورتحال تیزی سے بگڑ رہی ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے, کیونکہ خبر سب سے پہلے.